मुल्क के ऊपर कई दहाइयों से जो मुसल्लत है मुख्तलिफ पार्टियां और ऊपर से हमारे इदारे, तो इन्होंने एक माफिया का एक रूप इख्तियार कर लिया है। ये एक ऐसी माफिया बन चुकी है कि इन्होंने पूरे पाकिस्तान के सारे निज़ाम को जकड़ दिया है और ये इन्होंने एक वतीरा बना लिया है कि पाकिस्तान के अंदर कोई भी सिस्टम जब बनेगा तो उसको बनाने में इनका हाथ होना चाहिए, उसको चलाने में इनका हाथ होना चाहिए। और किसी भी वक्त अगर इनके जो आका हैं जिनको ये जवाबदेह हैं, तो वो आका जब भी इनको कोई हुक्म दे तो पाकिस्तान में कोई भी सियासी तब्दीली लाने के लिए, किसी को गिराना या हटाने के लिए भी डोरियां इनके हाथ में होनी चाहिए। अफसोस की बात यह है कि इन्होंने मार्शल लॉ लगाकर इस मुल्क में इतने तजर्बात किए कि इस मुल्क की सारी जमहूरियत का इन्होंने तख्ता निकाल दिया। उससे ये बात नहीं आए, इनके दिल नहीं भरे। उसके बाद इन्होंने एक सेमी मार्शल लॉ, एक ऐसा मार्शल लॉ जो कि कागजों में तो नहीं होता, नजर नहीं आता, लेकिन लगा हुआ होता है, उस पॉलिसी को इख्तियार कर लिया और आज तक उस पॉलिसी के ऊपर ही अमल पैरा है। और इनको कोई सोच नहीं है कि हमारे तजर्बात से पाकिस्तान को यहाँ पर और पाकिस्तान को दुनिया में कितना नुकसान हो रहा है। और मजे की बात यह है कि इनको अपनी किसी बात पे शर्मिंदगी भी नहीं है, निदामत भी नहीं है। और उससे मजे की बात यह है कि इनसे कोई पूछने वाला भी नहीं है, कोई इनसे सवाल भी नहीं कर सकता। सवाल करो तो न ये आइन मानते हैं, न ये कानून मानते हैं, न ये अदालत मानते हैं। ये हर चीज़ के ऊपर काबिज होकर आपका मुंह बंद करते हैं, तशद्दुद करते हैं, जबर करते हैं, ब्लैकमेल करते हैं, हर भाई सवाल करते हैं। लेकिन ये कब तक चलेगा? मैं यहाँ पर आपके सामने खड़ा हूँ, मैं एक फौजी का बेटा हूँ, मैं एक फौजी का भाई हूँ, लेकिन मुझे अफसोस है आज की इस फौज के ऊपर कि फौज के कुछ मखसूस इदारे वो कर क्या रहे हैं। वो बॉर्डर पे खड़ा हुआ वो फौजी जो मेरी और आपकी जान और माल की हिफाजत कर रहा है, उसको बदनाम कर रहे हैं अपनी उस मदाखलत से जो कि उसके हल्फ में है कि उसने सियासत में मदाखलत नहीं करनी। उस हल्फ से हटकर ये इदारे सियासत कर रहे हैं, मदाखलत कर रहे हैं और उससे हमारे फौज का जो एक मयार है, हमारे फौज की जो इज्जत है, वो बार बार मजरूह हो रही है। उसके बावजूद भी आप सवाल करो तो आप सवाल नहीं कर सकते, आप बात करो तो आप बात नहीं कर सकते। तो अगर मैं वज़ीर आला होकर जवाबदेह हूँ अवाम के टैक्स के पैसे के ऊपर, तो क्या कोई पाकिस्तान का ऐसा इदारा है जो जवाबदेह ना हो? हर कोई जवाबदेह है और हमें जवाबदेह रहना पड़ेगा। अगर हमने आगे बढ़ना है तो हमें इन तमाम इदारों को, तमाम निज़ाम को, तमाम हुकूमतों को, इस पूरे निज़ाम को जवाबदेह रखना है, यही हमारा आइन कहता है। लेकिन अगर हम इनको जवाबदेह नहीं ठहराएंगे तो 76,000 अरब के कर्जे में हम डूब चुके हैं। आज आगे हमारी मंजिल क्या है? मजीद कर्जों में डूबना, अपनी खुददारी को कुर्बान करना, खुद मुख्तारी को कुर्बान करना, अपनी आज़ादी को कुर्बान करना। तो अगर हमने यही सोच लिया है कि हमने इब्न गुलाम बनना है तो फिर तो ठीक है। और हमने ये सोच लिया है कि हमारा लीडर इमरान खान आज जो इस वक्त बेगुनाह जेल में है, बेगुनाह कैद किया हुआ है, उसको कोई केस नहीं है, उसके ऊपर कोई केस ये चला ही नहीं रहे। क्योंकि केस ये चलाते हैं तो केस में कुछ होता नहीं है, तो केस चला ही नहीं रहे। तो अगर वो इस निज़ाम के ऊपर, निज़ाम को बेहतर करने के लिए हमारे बच्चों की जंग लड़ रहा है और हम उसका साथ दे रहे हैं, तो हमारे पे जबर क्यों हो रहा है? ये सवाल हम करेंगे कि हमारे वर्कर पे जबर क्यों हो रहा है? वो मांग क्या रहा है? वो तो अपने आइन के मुताबिक अपने हकूक मांग रहा है। हाँ, इमरान खान ने अपनी कौम को जगाया, उनको शऊर दिया। अगर कौम को जगाना और शऊर देना जुर्म है तो ये जुर्म तो हमें करना पड़ेगा। अगर ये जुर्म हम नहीं करेंगे तो अपनी नस्लों को हम तबाह कर देंगे। 5 अगस्त तक हमने इसको पीक पे कैसे लेके जाना है? अगर हमने सिर्फ पीक पे बातों में लेके जाना है तो फिर तो समझो कि पीक पे हमारी पार्टी है इस वक्त। इससे ज्यादा एक पार्टी की पीक क्या होगी कि इमरान खान की आज 93% पॉपुलैरिटी है पाकिस्तान की आवाम में और ओवरसीज पाकिस्तानी में इससे भी ज्यादा है। पीक पे तो हम हैं, लेकिन हमारी पीक हमसे छीनी गई है, हमारा मैंडेट चोरी किया गया है और आज हम पे मुसल्लत हैं इदारे और हुकूमतों की बिठाई हुई। क्योंकि जो जुल्म, बर्बरियत, जबर सियासी तौर पे आपके साथ हुआ है, दुनिया की तारीख में किसी सियासी दौर में या किसी सियासी पार्टी के साथ नहीं हुआ। मैं बार बार एक बात करता हूँ और मुझे बहुत से लोग उसके ऊपर रोकते हैं कि आप ये कर रहे हो, आप गलत कर रहे हो, आप ना करो। कोई मेरे पे तनकीद करता है कि आप इश्तिहार फैला रहे हो। और भाई मेरे 14 वर्कर शहीद हुए हैं, मेरे 77 बंदों को मैंने खुद अपने हाथ से उनका इलाज कराया है जिनको सीधी गोलियां मारी गई हैं। मेरे वर्कर के घरों को तोड़ा गया है, उनकी चादर, चारदीवारी, इज्जतों को बवाल किया गया है। अगर मैं अच्छा बन के मार ही खाता रहूं तो भाईजान, मारे खाने वाली कौमें इनकलाब नहीं लाती। जब आप मार खाने के आदी हो के मार ही खाते रहोगे तो कभी इनकलाब नहीं आएगा। आपको जवाब देना पड़ेगा।
اگر یہ ریاست نہیں سمجھتی اس بات کو تو ہمیں ریاست کو سمجھانا پڑے گا کہ ہمیں جواب دینے کا حق ہمارے مذہب اسلام نے دیا ہے، ہمیں جواب دینے کا حق ہمارے اس آئین نے دیا ہے۔ اور اگر اپنے آئینی حق اور بحیثیت مسلمان جو کلمے کی بنیاد پہ، لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ ملک بنا ہے پاکستان، جس پہ ہمارے اجداد کی قربانیاں ہیں، اگر اس کے اوپر ہم بات کریں اور اس کو کہا جائے کہ ہم شدت پسند بن رہے ہیں، ہم سچ بات کر رہے ہیں، اور تم کیا کر رہے ہو؟ تم نے جو حرکات کی ہیں، کیا تم اپنی فیملی کے ساتھ بیٹھ کے ان کو فیس کر سکتے ہو؟ خدا کی قسم ان میں سے ایک شخص بھی اپنے گھر والوں کے ساتھ بیٹھ کے اپنی ان حرکات کی وجہ سے ان کا سامنا نہیں کر سکتا۔ اللہ تعالیٰ کا کیا سامنا کریں گے یہ؟ میں واضح طور پہ پیغام دے رہا ہوں، واضح طور پہ ہمیں عمران خان نے ہمیشہ پرامن رہنے کے لیے کہا ہے، ہم آج بھی پرامن ہیں۔ آج ہم آئے ہیں، پرامن طریقے سے آئے ہیں، آج ہم یہاں بیٹھے ہیں، اپنی مشاورت کر رہے ہیں۔ کیا کوئی مجھے پورے لاہور میں بتا دے یہ کتنے ضلع ہم گھوم کے آئے ہیں، کیا ہم نے کسی اتنی سی چیز کو بھی نقصان پہنچایا؟ تو پھر اس کے بعد جب پرامن طریقے سے ہم نکلتے ہیں تو آپ ہم پہ حملہ آور کیوں ہوتے ہیں؟ ابھی تحریک کے لیے، پروٹیسٹ کے لیے جو میرا آئینی حق ہے، ہم کال دیتے ہیں، آپ ہمارے ورکروں کے گھر جا کے توڑ دیتے ہیں، پہلے سے گرفتار کر دیتے ہیں۔ مجھے بتائیں کس قانون میں لکھا ہوا ہے کہ جرم کیا نہیں اس سے پہلے آپ سزا دینا شروع کر دیں؟ ایک بندہ مجرم ہی نہیں ہے، اسے جرم کیا ہی نہیں ہے، آپ پہلے سے اس کے حملہ آور ہو جاتے ہیں، تو ایسا نہیں چلے گا، ایسا نہیں چلے گا۔ کسی کو اچھا لگتا ہے یا برا لگتا ہے، بھائی جان اب میں تو جواب دوں گا، کوئی دے گا نہیں دے گا، میں تو دوں گا۔ میں تو اپنے سینے پیش نہیں کر سکتا کہ گولی ماری جاؤ تو میری لاشیں گرائی جاؤ، نہ، میں ماروں گا۔ میں صاف کہہ رہا ہوں، میری پارٹی میں بہت سے لوگ میری بات پہ نہیں ٹھہرتے، میرے ساتھ نہ ٹھہرے۔ یہ میری ذاتی ایک سوچ ہے کہ مجھے اپنے مذہب نے یہ نہیں کہا کہ خودکشی کرو، خودکشی حرام ہے۔ میں ایک ایسے بندے کو جو ناجائز مجھے مارے گا تو میں اس کو سمجھتا ہوں خودکشی ہے، میں خودکشی نہیں کروں گا، میں لڑوں گا۔ آئی ول فائٹ، عمران خان نے کہا تھا آئی ول فائٹ، میں اپنے حق کے لیے لڑوں گا، میں جواب دوں گا۔ مجھے گولی مارو گے تو تیار رہنا اس بات پہ کہ گولی تمہیں بھی لگ سکتی ہے، تمہیں کوئی قانون اختیار نہیں دے رہا مجھے گولی مارنے کا، تمہیں کسی قانون میں اختیار نہیں ہے کہ تم مجھے گولی مارو، اور اگر تمہیں اختیار ہے گولی مارنے کا ناجائز، تو پھر ناجائز کرو گے تو پھر ناجائز ہوگی، پھر ناجائز برداشت کرنی پڑے گی۔ یہ تمہاری دھمکیاں کہ ہم حکومت گرا دیں گے، ہم یہ کر لیں گے، اور جاؤ مڑا اپنا کام کرو، گرا دو گے۔ پہلے کون سی تم نے بنا کے دی ہے؟ خود اپنے زور بازو پہ بنائی ہے پہلے بھی۔ یہ حکومتیں جتنی بھی آج سیٹیں بچی ہوئی ہیں زور بازو پہ ہیں، جہاں پہ زور بازو استعمال نہیں کیا وہاں تو مینڈیٹ چوری کر لیا تم نے۔ وہ پاکستانیوں سمجھو اس بات کو، اگر آپ زور بازو استعمال نہیں کرو گے، جس طرح پہلے تمہارا مینڈیٹ چوری ہوا، اب تمہاری عزت بھی گئی، تمہارا وقار بھی گیا، تمہارے حقوق بھی گئے۔ میں یہاں پر تمام اداروں کو بھی اور ان حکومتوں کو بھی یہ کہتا ہوں کہ اپنا وتیرہ ٹھیک کر لو، یہ غلط طریقہ ہے، یہ جو آپ کر رہے ہیں آپ غلط کر رہے ہیں، یہ آپ غلط روایات پیدا کر رہے ہیں، اپنے بچوں کے لیے کر رہے ہیں، ہمارے بچوں کے لیے کر رہے ہیں۔ اس سے باز آ جائیں، کیونکہ مکافات عمل ہمیں بتایا گیا ہے، اسلام میں بتایا گیا ہے، اس مکافات عمل میں ہم تو برداشت کر گئے ہیں، شاید تمہارے والے ممی ڈیڈی برداشت نہ کر لیں، پھر یہ یاد رکھو، ہم تو برداشت کر گئے، پھر یہ ممی ڈیڈی شاید برداشت نہ کر سکے۔ جو تم نے بڑے ہمارا پیسہ لوٹ کے نازوں سے پالے ہوئے ہیں نا، یہ برداشت نہیں کر لیں گے۔ ہم نے تو کیا ہے، تم نے ہمارے اوپر ٹھیک ٹھاک جبر کیا ہے، تشدد کیا ہے، کئیوں سے برداشت نہیں ہوا، لیکن آج جو یہ لوگ کھڑے ہیں عمران خان کے ساتھ، انہوں نے ثابت کیا کہ انہوں نے برداشت کیا ہے، تو برداشت کا امتحان مت لو۔